अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम जमहूरी आवाज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान गाजी हुसैन शाही। और आज के हमारे मेहमान एक ऐसी शख्सियत हैं जो न सिर्फ सियासतदान बल्कि बिजनेस, मुआशियत और सनत के मैदान में भी अपनी खिदमत सर अंजाम दे चुके हैं। आज हम बात कर रहे हैं डॉक्टर मिर्ज़ा इख्तियार बेग साहब की। मिर्ज़ा इख्तियार बेग साहब हल्का PP 241 से रुकने कौमी असम्बली हैं और इससे पहले भी वफाकी वज़ीर बराए टेक्सटाइल रह चुके हैं। सर अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बहुत शुक्रिया आपके आने का। सर सबसे पहले ये बताइएगा, ये बिजनेस से सियासत तक का सफर कैसा रहा? देखिए, मैं सियासत से तो दूर दूर को ताल्लुक़ नहीं था। हम सनतकार लोग हैं, हमारी सनतें हैं और हमारे माशाल्लाह काफ़ी बड़ा एक्सपोर्ट का बिज़नेस भी है। हज़ारों लोगों को मुलाज़मतें दे रहे हैं। तो हम 1993-94 में साइट एसोसिएशन ऑफ इंडस्ट्री का अवार्ड सेरेमनी थी और मुझे बेस्ट अवार्ड दिया गया था सिख इंडस्ट्री को रिवाइव करने का। ये एक सनत थी जो काफ़ी अरसे से बंद थी वलीका वालों की, और हमने उसको ख़रीद के नई मशीनें डाल के और उसको चलाया और माशाल्लाह स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्ट भी किया, पहले साल प्रॉफिट भी किया। और ये पब्लिक लिमिटेड लिस्टेड कंपनी थी, हमारे शेयर्स की वैल्यू भी ऊपर गई। तो हमने ये देखा कि अगर वो सनतें जो दोबारा बहाल कर दी जाती हैं, उसमें कोई सरमायाकारी करने की ज़रूरत नहीं है, हर चीज़ वहाँ मौजूद है, तो ये मुल्क की एक्सपोर्ट में बड़ा कंट्रीब्यूट कर सकती हैं, नई मुलाजमतों के मौक़े मुल्क में पैदा कर सकती हैं। और शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहबा अवार्ड देने जब आई तो उन्होंने मुझसे कहा कि आप हमें बताएं इस कामयाबी से जो आपने सनतों को रिवाइव किया है, बीमार सनतों की बहाली कैसे कर रही है आपने। तो उस वक्त हबीब बैंक के सदर उनके साथ होते थे सफदर अब्बासी साहब, जो बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के भी चीफ थे। तो फिर उनसे मेरी मुलाकात हुई, उन्हें मैंने बतलाया, फिर बीवी को प्रेजेंटेशन दी, बीवी को पसंद आई, फिर पॉलिसी बनाने के लिए उन्होंने कहा तो हमने उसमें मदद की। और इस तरह से फिर बीवी से एक ताल्लुक़ शुरू हुआ और उन्हें मैं अपने साथ, वो 16 जगहों पे गई मुल्क के बाहर, तो 14 जगहों पे मुझे साथ लेके गई और मैं उन्हें एडवाइस करता था। तो वो पसंद करती थी पढ़े लिखे लोगों को, अच्छी इंग्लिश बोलने वालों को, अच्छे कपड़े पहनने वालों को। और इस तरह से बीवी की मैंने बड़ी कुर्बत हासिल करी। उसके बाद जब 2002 के इलेक्शन हुए तो बीवी ने कहा, बेग साहब आपने इलेक्शन लड़ना। मैंने कहा, बीवी कौमी असम्बली के हल्का NA 250 होता था जो डिफेंस क्लिफ्टन का हल्का था। मैंने कहा, बीवी मैंने पूरी ज़िंदगी, ये तुम सनतकार बिजनेसमैन लोग हैं, हम तो सियासत से दूर रहते हैं, दूर भागते हैं। तो उन्होंने कहा कि नहीं, मैं आप में देख रही हूँ और आप में अवाम की खिदमत करने के जज्बा पाया जाता है। तो 2002 में इलेक्शन लड़ा और उसमें अब्दुल सत्तार अखवानी साहब थे, वो मेरे हक़ में बैठना चाहते थे जमात इस्लामी के, लेकिन बीवी ने उसकी इजाज़त नहीं दी। और फिर 2008 में मैं लड़ा पीपल्स पार्टी की टिकट पे, यही हल्का NA 250 से, और मैं जीत गया। लेकिन उस वक्त मुशर्रफ साहब थे और PPP कोलिशन गवर्नमेंट बना रही थी MQM के साथ, लिहाजा उनकी जो शराइत हुई उसमें यह था कि ये मेरी सीट जो है खुशबख्श शुजात साहिबा को दी जाए। तो इस तरह से मैं फिर सियासत में आया। तो फिर मैं बीवी की बड़ा था, जब यूसुफ रज़ा गिलानी साहब आए तो मैंने एडवाइज़र टू द प्राइम मिनिस्टर ऑन टेक्सटाइल का मुझे मनसब दिया गया और मैंने टेक्सटाइल के शोबे में पहली टेक्सटाइल पॉलिसी का ऐलान किया और मुल्क के बाहर जो कुछ हमारे बिजनेसेस हैं उससे सीखा। उससे यहाँ की सनत को, मैं साइट का भी चेयरमैन था, फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स का भी सीनियर नायब सदर था, फिर सदर भी रहा हूँ एक्टिंग। तो इस तरह से बीवी के बहुत करीब रहने का मुझे मौका मिला और हमने बहुत कुछ उनसे सीखा। और सियासत में बिलखुसूस मेरी रोल मॉडल जो थी वो
شہید بے نظیر بھٹو تھی، میں ان کی وجہ سے سیاست میں آیا ہوں، میرا دور دور تک کوئی ارادہ نہیں. سر ایک صنعت کار، اور میں نے ایک وعدہ کیا تھا بی بی سے کہ بلاول ہاؤس جس حلقے میں ہے وہ سیٹ میں جیت کے دوں گا. ٹھیک ہے. اور یہ وہ کلفٹن اور ڈیفینس میں بلاول ہاؤس تھا، اور وعدہ اور میں نے وعدہ نبھایا، لیکن وہ اب نہیں ہے. وعدہ پورا لیکن میں کیا، نے لیکن وعدہ پورا کیا ان کی زندگی اپنے میں نہیں ہو قائد سکا. سے. اور گڑھی خدا بخش جا کے میں نے کہا بیوی میں نے وعدہ پورا کر دیا جو آپ سے کیا تھا. اور یہ مجھے ایک سیٹسفیکشن ہے، ایک کہ جو اطمینان ہے. وعدہ کیا تھا پورا کر لیا. جی وہ وعدہ کیا تھا پورا. سر ایک صنعت کار، جیسا کہ ہم نے بتایا آپ کا تعلق صنعت سے ہے، صنعت کار اور ایک پھر بعد میں سیاست دان، اس میں بڑا فرق کیا محسوس ہوتا ہے؟ کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا؟ ایک صنعت کار ہوتے ہوئے ایک بزنس آپ رن کر رہے تھے اور ایک دیکھیے سیاست ہمارے میں ملک کی سیاست میں اصولی سیاست، نظریاتی سیاست نہیں ہے. بہت کم ہے. میں تو پیپلز پارٹی اور اپنے پیپلز پارٹی کے نظریے کی وجہ سے سیاست میں لے کے چل رہا ہوں. ابھی بھی میرے جو فنڈز ملے تھے میں نے ایک ایک پیسہ اپنے علاقے کے حلقے میں بانٹ دیا. پیورز بن رہے ہیں، فٹ پاتھیں بن رہی ہیں، پانی کی لائنیں ڈل رہی ہیں، سیوریج کی پانی ڈل رہی ہیں. اور بڑی خوشی ہوئی کہ جب 6 یوسیز میں، جس میں 6 7 8 9 10 11 12 13 ہی تک میں نے تمام جو کام تھے ان کے کرے. آج مجھے خوشی ہے کہ یہ چیزیں وہاں کے لوگ دیکھتے ہیں اور وہ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ بلیم نہیں کر سب کھا سکتے، جاتے ہیں، بلکہ بلیم وہ نہیں یہ کر کہیں گے سکتے. کہ جو وعدہ کیا تھا وہ بیگ صاحب نے اپنے فنڈز کے MNA کے فنڈ سے پورا کیا. سر یہ بتائیے، بزنس پھر بعد میں سیاست اور سماجی خدمت، ان سب میں بڑا فرق کہاں محسوس ہوتا ہے؟ کس جگہ آپ سمجھتے ہیں کہ مجھے زیادہ دیکھیں دل یہ کو سکون دنیا محسوس ہو رہا ہے؟ کے مختلف مراحل ہوتے ہیں. پہلا مرحلہ جو میرا تھا، پیسے کمانا مجھے بہت اچھا لگتا تھا. میں بیلنس شیٹ دیکھتا تھا، میں بینک کی اسٹیٹمنٹ دیکھتا تھا، اور جب 2 ملین سے 3 ملین ڈالر ہوتا تھا تو بہت دل میں خوشی ہوتی تھی. لیکن جب بہت پیسے اربوں روپے کمائے اور صنعتیں لگی، لوگوں کو جاب دی، ایکسپورٹ کیا، شوق ختم ہو گیا. پھر آیا کہ پاور ملے، وہ بھی ملی ریکگنیشن ہو، لوگ جانیں، آپ کو پہچانیں، آپ ایسا کچھ کام کریں جس سے آپ پہچانے فخر جائیں. سے لوگ آپ کی عزت دل سے کر سکیں. تو وہ دوسرا ملم یہ وہ بھی اللہ نے بنا دیا. ایڈوائزر ٹو پرائم منسٹر بھی بن گئے، کونسل جنرل آف یمن بھی بن گئے، سائٹ ایسوسی ایشن اور فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس کے صدر بھی بن گئے. الیکشن میں بھی اب اللہ تعالیٰ نے کامیابی دے دی. قومی اسمبلی میں قانون سازی کرنے تک آپ پہنچ گئے. یہ شوق بھی ختم ہو گیا. صبح دوپہر سے ابھی ہم نے بجٹ میں 3 ہفتے رات کے 11 بجے تک کام کرا ہے. پورا بجٹ کا ایک ایک کلوز فائنینس اینڈ کریڈٹ ریونیو کمیٹی نے اپروو کرا. تو یہ ضرور خوشی ہے کہ ملک کے لیے آپ خدمت کر رہے ہیں، کنٹریبیوٹ کرتے ہیں. لیکن شوق چلا گیا. اب جو شوق ہے وہ شوق ہے کہ آپ کچھ پے بیک کر دیں. اس ملک نے تمہیں اتنا دیا ہے، عزت، دولت، شہرت، صحت، آپ نے کیا دیا؟ اس کو پے بیک بھی تو کرنا ہے. چاہیے. یہ جو قرض لے کے پھر رہے ہیں آپ کندھوں پہ، اس کو اتارنا بھی ہے. اس سوچ کے تحت پھر میں نے اسٹوڈنٹس کے لیے کتابیں لکھی. اکانومک میں نے PhD کیا ہوا اکنامکس میں. یونیورسٹیز میں جاتا ہوں تو میں لیکچر دیتا ہوں. لیکن ٹیلی ویژن کے پروگراموں میں تقریباً ہر روز 2-3 پروگراموں میں ہوتا ہوں. بجٹ ہوتا ہے تو پالیسیز دینا ہوتی ہے فیڈریشن کی طرف سے، دوسری طرف سے. ابھی بزنس کمیونٹی کے مسائل تھے تو اس بجٹ میں نے سب آئے ہوئے تھے کراچی، لاہور سے، ان کے حل کروائے. مشکلات تھیں وہ سب کافی حد تک حل کرائی ہیں. صحیح ہے نا. پھر کالم لکھتا ہوں میں. 25 سال سے ہر پیر کو میرا کالم چھپتا ہے جنگ اخبار میں. اور یہ کالم سیاست پہ نہیں ہوتی، یہ کالم معاشرت پہ ہوتی. یہ انہیں بتلایا جاتا ہے ملک دنیا کس طرف جا رہی ہے، آنے والا مستقبل کی چیز کا ہے، پاکستان کی معاشی پالیسیاں میں کیا نقص ہے، کیا کمی ہے، کیا کرنا چاہیے. تو یہ چیزیں آپ کچھ پے بیک کر رہے ہیں ملک کو. تو اب اس سٹیج میں ہیں کہ جب آپ
कर एक उम्र सकते के इस हिस्से में आते हैं जब आप समझते हैं कि आपने अच्छी इनिंग खेल ली, आप कुछ वापस दे जाओ ताकि लोग अच्छे नाम से याद रखें। मुझे सितारा इम्तियाज़ मिला है, तमगा इम्तियाज़ मिला है, ये तो सिविल अवार्ड है। और यमन का मुझे मिला ऑर्डर ऑफ मेरिट, ये बादशाहों ने, यमन के सदर ने, हमारे मुल्क के सदर ने दी, लेकिन मुझे एक उससे बड़ा एजाज़ मिला है और वो है देने वाला अल्लाह ताला, कि मुझे गुस्ल काबा की सआदत मिली है कि मैं खाना काबा के अंदर जाके मैंने वहाँ के बादशाह के साथ, डिप्लोमेट्स के साथ गुस्ल दिया है खाना काबा को। और वो आधा घंटा मेरा जो मैं अंदर रहा हूँ, वो मेरे लिए पूरे दुनिया की जो अवार्ड मिले उससे बड़ा एजाज़ है। और अल्लाह ताला आप सबको ये सआदत दे। लेकिन ये वो चीज़ थी जो मैं और मेरे भाई ड्रीम करते थे। तो मैं अपनी वालदा को लेके जाता था उम्रा कराने, जब मैं तवाफ कर रहा होता था तो मैं कहता था मेरी ख्वाहिश है कि मैं अंदर से देखूं कर। और अल्लाह पाक ने आपकी और ख्वाहिश अल्लाह पूरी ताला की। ने यहाँ से पूरी की। और हम रॉयल गेस्ट, मेहमान खुसूसी की हैसियत से, जो रॉयल फैमिली है उसके मेहमान थे। हमने खामा हजर अस्वद के सामने उसने हमें ला के छोड़ दिया, हम आधे घंटे बैठे रहे वहाँ पे, दुआ मांगते रहे। वो मैं छू नहीं सकता था क्या पटे, हम रॉयल गेस्ट थे। फिर जब हम अंदर गए तो वहाँ भी रॉयल गेस्ट के तो मेरा अल्लाह ताला का बड़ा करम है कि ये सआदत दी ज़िंदगी में। और शायद कोई इसको हमारी अदना सीने की पसंद आई आ हो। गई है। असम्बली तक आप पहुंचते हैं, एमएनए बने, असम्बली तक आए, अवाम ने आपको मुंतखब किया और अपना नुमाइंदा बना के असम्बली से ऐवान में भेजा। सर, अवाम के लिए सबसे बड़ी तरजीह क्या रही है? देखिए, आवाम के मसाइल मेरी सबसे बड़ी तरजीह है। उनको हल उन करना, मसाइल को यहाँ टेकअप करना मेरे लिए सबसे बड़ी तरजीह है। अवाम की जो और बिजनेस कम्युनिटी की जो बजट में ऐसी चीज़ें थी जो बहुत सख्त थी, मैंने कहा ये बिजनेस कम्युनिटी जवाब देती है, चलो उसने कोई टैक्स की चोरी की है या टैक्स नहीं पे किया, इंक्वायरी हो एक जगह से, फिर अपील का हक हासिल हो। अगर सब जगह वो साबित हो जाए तो फिर उसको तो फिर आप एफआईआर कटाएं, उसको बंद करें। बिलावल साहब ने भी मेरी इस बात से इत्तेफाक करा और उन्होंने भी स्टैंड ले लिया कि हम वोट नहीं देंगे। सोलर पैनल के ऊपर 18% उन्होंने जीएसटी लगाया था। भाई सोलर पैनल, गरीब आदमी, मेरे घर में एक मासी काम करती है, उसने अपनी बेटी के बालियां बेच के सोलर पैनल लाई थी। एक आदमी पैनल ला के सस्ती बिजली अगर पैदा कर लेता है तो अब आप उस पर टैक्स तो ना लगाएं। वो भी हमने मनवाया बजट में। बजट की मेरी तकरीर ओपनिंग स्पीच थी पीपल्स पार्टी की तरफ से, वो लोगों ने बहुत पसंद की। जो मौजूदा मुआशी पॉलिसी है, ये सर बरामदात को बढ़ाने के लिए काफ़ी है, इसमें भी और काम करने की ज़रूरत है? देखिए, हमारी पॉलिसी होनी चाहिए एक्सपोर्ट ओरिएंटेड। हमारी जो ग्रोथ हो, हमारी जो माशी तरक्की हो, वो एक्सपोर्ट से मुंसलिक हो। हमने माजी में इसको इंपोर्ट से मुंसलिक कर दिया, एक्सपोर्ट छोड़ दी। एक्सपोर्ट के बजाय अब इंपोर्ट में क्या होता है, बाहर से मंगाई जाती चीजें ज्यादा से ज्यादा। डॉलर है नहीं, आपके डॉलर सब खत्म हो जाते हैं, फिर रुपए पे दबाव आता है, फिर रुपया 300 से ऊपर निकल जाएगा। लेकिन अगर आप ऐसी पॉलिसी बनाएं कि एक्सपोर्ट आपकी ज्यादा से ज्यादा हो तो आपको डॉलर मिलेंगे, मुलाजमतों के मौके आप पैदा करेंगे। देखिए, एक्सपोर्टर, इम्पोर्टर या बिजनेसमैन की एक रिक्वायरमेंट होती है, 2 नहीं, 3 नहीं, 4 नहीं, एक रिक्वायरमेंट कि आपकी जो पॉलिसियां हैं उसका तसलसल हो। वो पॉलिसियां 4-5 साल तो चलें कि अगर आपकी बिजली की कीमतें तय हो जाती हैं, मार्कअप रेट तय हो जाता है कि जी हम 11% लेंगे, आप पे टैक्स तय हो जाता है कि भाई हम 20% लेंगे, फिर आप उस टैक्स को बढ़ा के 40 कर दें, तो उसकी सब वर्किंग गलत हो जाती है। या कोई आपने उसको मराद दी ड्यूटी फ्री की, वो आप वापस ले लें, वो तो मर गया ना, मर गया। उसने जो कैलकुलेशन की थी वो 20% मराद पे थी, वो मराद उसके पास आपने छोड़ी नहीं। रोज मुलाकातें शहबाज शरीफ साहब, बिलावल साहब से हमारी होती,
سب چیزیں ڈسکس کری ہم نے کہ اگر پالیسیوں کا تسلسل رہے گا، کنسسٹنسی آف پالیسی رہیں گی، تو سرمایہ کاروں کا اعتماد بڑھے گا، وہ ملک میں آگے سرمایہ کاری کریں گے۔ اگر ان کا اعتماد نہیں بڑھتا تو وہ یہ پیسہ اٹھا کے سب سے زیادہ شرمیلا سرمایہ کار ہوتا ہے۔ جب وہ ایسی چیزیں دیکھتا ہے تو پٹیلا اپنا لے کے وہ کسی دوسری جگہ پہ چلا جاتا ہے، وہاں لگا دیتا ہے۔ تو آپ اپنے ملک کی پالیسیوں کو سازگار بنائیں، پالیسیوں کا تسلسل دیں، بزنس کمیونٹی کا اعتماد بحال کریں، ایکسپورٹ اورینٹڈ پالیسی لے کے چلیں، تو آپ دیکھیں ہمارا ملک ماشاءاللہ کہاں سے کہاں جاتا ہے۔ سر آپ معاشی کالم نگار بھی تھے، تو اس کا شوق کیسے ہوا کہ ایک میں نے ابھی آپ سیاستدان، سے کہا بزنس تھا نا مین؟ کہ جو ینگ نوجوان، جو لوگ پڑھ کے ابھی فارغ ہوئے ہیں، جو کچھ کرنا چاہتے ہیں، کچھ کے پاس پیسے ہیں، کچھ کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں، اسٹارٹ اپ میں وہ اپنے پروجیکٹ لانچ کرنے چاہتے ہیں۔ ابھی کرپٹو کرنسی پہ میں نے لکھا تھا کہ بھائی یہ تو جو نوجوان ہیں لوٹ لوگے تم ان کو۔ میں نے نیشنل اسمبلی میں اٹھایا کہ اس کی لیگل حیثیت کیا ہے۔ تو یہ سب چیزیں ہیں، یہ ہم اپنے کالموں میں لکھتے ہیں، ان کا ذہن کھولتے ہیں، ان کو باشعور بناتے ہیں کہ وہ اس دنیا کے جو چیلنجز ہیں ان کا کیسا مقابلہ کریں۔ سر کچھ لوگ ہمارے معاشرے سے، ہمارے طبقے سے، وہ جو چھوٹے کاروبار پہ انحصار کر رہے ہیں، کسان ہو گئے ہمارے۔ کسی بھی ملک کی معیشت 3 چیزوں پر منحصر ہوتی ہے، اس کا انحصار 3 چیزوں پہ ہوتا ہے۔ پہلی زراعت، دوسری صنعت مینوفیکچرنگ، تیسری خدمات کا شعبہ سروس سیکٹر۔ پورے دنیا میں تینوں ہو گئے۔ اکانومی ان 3 چیزوں پہ چلتی ہے۔ آپ جائزہ لے لیں تینوں کا کیا ہوا ہے۔ زراعت بری طرح پٹے، کاٹن کی فصل 13 ملین بیل ہوتی تھی، اس بار 5 ملین بیل ہوئی، باہر سے امپورٹ کرنا پڑ رہا ہے۔ ویٹ لاسٹ ٹائم آپ نے سپورٹ پرائز نہیں دی، ویٹ نہیں خریدا، فارمر نے ایریا کم استعمال کیا، ڈسکریج تھا، ناراض تھا، فصل پوری نہیں ہوئی۔ پھر شوگر کین، پانی کم ملا، گنا جیسے کہتے ہیں، اور کاٹن کی جو زمین ہے اس کے اوپر شوگر مل والوں نے اس پہ انہوں نے گنا لگوا لیا اپنے فائدے کے لیے۔ ان چیزوں سے حکومت کی پالیسی بنے تو یہ سب چیزیں ہیں، لیکن اللہ نے چاہا آنے والا وقت ہر اندھیرے کے بعد اجالا ہے اور ہر رات کے بعد صبح ہے۔ انشاءاللہ یہ حکومت بڑی محنت کر رہی ہے اور ہم سب لوگ لگے ہوئے ہیں۔ نوجوان نسل پہ میری بڑا دار و مدار ہے۔ وہ سرنگ کے دوسری طرف جو روشنی نظر آ رہی ہے وہ ہمارا نوجوان ہے۔ وہ انشاءاللہ پاکستان میں خوشحالی اور بہتری لائے گا، اپنا کردار ادا کرے گا۔ سر ٹیکنالوجی اپ گریڈیشن فنڈ آپ نے متعارف کروایا تھا۔ ٹف ٹیکنالوجی اپ گریڈیشن فنڈ اس میں ہم نے ٹیکنالوجی کو، گرو کیا۔ کیونکہ نوکیا ایک ٹیلی فون ہوتا تھا جو کہ ہر دوسرے آدمی کے ہاتھ میں ہوتا تھا، پھر ٹیکنالوجی بدلی، اور اینڈرائڈ، نوکیوں نے ٹیکنالوجی نہیں اپنائی، لیکن دوسرے جو اسمارٹ فون ہیں انہوں نے اپنا لی، سیمسنگ اور اپنا اینڈرائڈ وغیرہ، اور جو دوسرا آئی فون جو ہے۔ آج نوکیا میوزیم بن گیا ہے۔ لوگ بولتے ہیں یار یہ ایک فون ہوتا تھا، نوکیا کا جب اس کے مارکیٹ شیئر تھا پورا، آج وہ تھا عجائب خانے میں رکھنے کے لیے بنا ہوا بس۔ تو ٹیکنالوجی کو آپ نے اپنانا ہوگا، اور آگے دور ہی سر ٹیکنالوجی۔ پاکستان کی جو صنعتیں وہ جدید ٹیکنالوجی اپنائیں، بیجوں کو جدید بنائیں، کم پانی کے بیج آئیں، وائٹ فلائی کو اثر نہیں کرتی، مکھی کاٹے تو وہ فصل ویسی لہلہاتی رہے گی۔ یہ نئے بیج کی دریافت ہو ایگریکلچر میں، تو یہ چیزیں ہیں جو ہمیں اپنانی ہوں گی، آنے والے وقت کا تقاضا ہے، اور انشاءاللہ آنے والا وقت میں ایک روشن پاکستان دیکھ رہا ہوں۔ اس پہ نوجوانوں پہ بڑا انحصار ہے انشاءاللہ۔ ہم تو وہ اننگ نہیں کھیل سکے جو ہمیں کھیلنا چاہیے تھی، لیکن یہ نوجوان آپ لوگ انشاءاللہ ضرور اس ملک کا وہ حق ادا کریں گے جو پاکستان کا حق بھی ہے،
पाकिस्तान का मनसब भी है। सर ज़्यादातर इन्हिसार अब नौजवानों पे किया जा रहा है, नेक्स्ट जनरेशन पे। सर उनके लिए क्या मंसूबे चल रहे हैं आपके हलके में, और आपकी इधर कौमी असम्बली के जो आप मेंबरान हैं, ये क्या काम करें नौजवानों के लिए? उनको एक लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाए और उधर काम करें, क्योंकि ज़्यादातर नौजवान जो वो बाहर की तरफ जा रहे हैं। देखिए, आईटी के शोबे में नौजवानों को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के शोबों में घुसना चाहिए। वो आने वाला वक्त है जो कलाबाजी खाकर आने वाला है, उसका एक नया चेहरा होगा, वो इस चेहरे से बहुत मुख्तलिफ होगा। नई चीज़ें वो लेकिन अडॉप्ट उस करें। चेहरे को समझना और पढ़ने के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की महारत और नॉलेज आपके लिए ज़रूरी है। तो हमारे माशाल्लाह $3 बिलियन एक्सपोर्ट हो गई है आईटी की, फैल रहा है। हमारे नौजवानों ने, जिनको हम साइबर वॉरियर कहते हैं, उन्होंने जाम किया इंडिया का निज़ाम और जाम करा उनका दिफाई निज़ाम। तो ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ये आईटी, ये साइबर वॉरियर्स जो हमारे एयरफोर्स में एक ख़ास शोबे में उनको ट्रेनिंग दी जा रही है और उनको सही तौर पे कामयाबी से उन शोबों में इस्तेमाल किया जा रहा है। और आने वाले वक्त में अगर किसी ने हमारी तरफ निगाह उठा के देखी तो हमें वो महारत हासिल है। दुनिया चीन जान भी चुकी हैरान है। था कि ये आपके नौजवान लड़के 24-24 साल के, इन्होंने ये कैसे महारत हासिल कर ली। 5 गुना बड़े आबाद दुश्मन को इस तरह से हराना, बड़ी कामयाबी ये है। हमारे मुल्क के लिए एक बड़ा फख्र की बात है। बहादुरों को दुनिया इज्जत देती है, बुज़दिलों को नहीं देती। आज जनरल फील्ड मार्शल आसिफ मुनीर को डोनाल्ड ट्रंप ने बुला के लंच पे 1 घंटे पाकिस्तान के के बजाय एजाज 2 की बात घंटे है। मीटिंग की। एजाज की बात है पाकिस्तान में। वो इसलिए कि उसे पता है कि इस खत्ते में अब जो नई टेक्नोलॉजी इस्तेमाल होगी वो इसके पास है। रफ़ाल की टेक्नोलॉजी यूरोप की फेल हो गई। तो आने वाले वक्त जो है उसमें अगर हमने अपने आप को सही तरह से फिट कर दिया। सर आखिर में ये एक पैगाम दीजिएगा। बस अल्लाह ताला से इस्तग़फ़ार करें ज़्यादा से ज़्यादा। नीयत का खेल है दुनिया, और कुछ नहीं। नीयत नेक हो तो मंजिल भी मैं आसान यहाँ होती पे इतनी तरक्की पहुँच गया हूँ, ये सिर्फ नीयतों का खेल। अगर आपकी नीयत साफ है तो मंजिल आसान, अगर दिल में काला है तो मंजिल के लिए धक्के खाओ। तो इसीलिए हम कहते हैं नीयत साफ, है। मंजिल मंजिल आसान। आसान। जी, ये बिल्कुल बात आपकी सर। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आपने अपनी कामयाबियों के, अपने सियासी सफ़र के बारे में बताया, और आपके इस प्रोग्राम से हमारी जो बिज़नेस कम्युनिटी है, आवाम, उसको एक पावर मिलेगी कि ये मुल्क वो ही है जो काम कर रहा है और उसमें हमें काम करना चाहिए। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बहुत शुक्रिया।